बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको सबसे पहले ये बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर अदालतें पहले भी बहुत कमाल करती हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर अदालत ने एक नया रिकॉर्ड कायम किया है। और नया रिकॉर्ड ये है कि एक ही दिन के अंदर 3 अदालतों ने एक शख्स का मुकदमा सुना और उसको अदालतें उस तरह से जिस तरह से लोग तवक्को कर रहे थे इंसाफ फराहम करने में नाकाम हो गई हैं। खबर क्या है? खबर यह है कि रात को जो फवाद चौधरी साहब हैं उनको इस्लामाबाद की F8 कचहरी में पहुंचाया गया, जहां पे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वकील ने भी दलाइल दिए और उनके भी वकला ने दलाइल दिए। और दलाइल देने के बाद जज साहब ने फैसला महफूज किया और फैसला महफूज करने के बाद जज साहब ने कहा जी 9:30 बजे वो फैसला सुना देंगे। और 9:30 बजते बजते रात कोई 11:30 के बाद तकरीबन 2 घंटे की ताखीर के बाद ये फैसला सुनाया गया। लेकिन फैसला सुनाने से पहले की कहानी भी बहुत दिलचस्प है। और फवाद चौधरी साहब को एक उनके मुंह के ऊपर सफेद कपड़ा डाल के गाड़ी में लाया गया, जैसे किसी बहुत आला पाए के दहशतगर्द को लाया जाता है। लेकिन शायद पाकिस्तानी कुलभूषण यादव जैसा भी सलूक डिजर्व नहीं करते कि आप उसको नए कपड़े पहनाते हैं, उसको चाय पिलाते हैं, लेकिन पाकिस्तानियों के साथ ये सलूक होता है। ये समझ नहीं आती कि ये क्या हमारी अप्रोच है। उसके बाद उनको रात को ही पिम्स अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां पे उनका मुआयना हुआ। डॉक्टर्स ने उनको जो है जबरदस्त फिट करार दिया। जिसके बाद जो फैसला हुआ है वो भी बड़ा हैरान कुन है। फैसला ये है कि अदालत ने उनका 2 रोजा जिस्मानी रिमांड दे दिया है, यानी थाना कोसार की जो पुलिस है अगले 2 दिन के लिए 48 घंटे का जो फिजिकल रिमांड है उनके हवाले से पुलिस के हवाले कर दिया गया है। जब रात को दोनों जानिब से इस केस की समाअत हो रही थी तो वहां पे बुनियादी तौर पे यही सवाल उठा था कि ये बताया जाए कि आमतौर पे जो फिजिकल रिमांड है वो इसलिए दिया जाता है कि कोई चीज बरामद करनी हो। मिसाल के तौर के ऊपर कोई कत्ल होता है या कोई जुर्म होता है तो उसमें कुछ आला वारदात होता है या उससे मुंसलिक कुछ चीजें होती हैं। यहां तो कोई ऐसी बात ही नहीं है, बल्कि यहां तो एक शख्स जो है उसने तकरीर की है। तकरीर भी क्या, प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जवान पार्क के सामने, और उसको उस बुनियाद के ऊपर, और वो FIR इस्लामाबाद के अंदर हुई है, यानी तकरीर या गुफ्तगू लाहौर के अंदर है, लेकिन जो मुकदमा है वो जनाब अली इस्लामाबाद के अंदर हुआ। और उसके बावजूद रात को मरियम औरंगजेब साहिबा ये कहती हुई नजर आई कि ये मुकदमा सियासी नहीं है। अब पता नहीं है कि उनकी सियासी की डेफिनेशन क्या है। रात को बड़े शानदार दलाइल दिए फवाद चौधरी साहब के वकील ने। उन्होंने अदालत के सामने ये कहा कि देखें क्या इदारे इतने कमजोर हैं कि एक शख्स इतने किलोमीटर दूर, इतने 100 किलोमीटर दूर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है और इदारे डर जाते हैं। फिर उन्होंने कहा कि आइन के अंदर इलेक्शन कमीशन का एक स्ट्रक्चर मौजूद है, सिर्फ सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन नहीं हो सकता। इलेक्शन कमीशन को कोई तकलीफ हुई थी तो उसे इलेक्शन एक्ट डील करता है। क्या ये मजाक है कि हमारे इदारों में बैठे हुए लोग इतने कमजोर हैं? ये सवाल था। फिर उसके बाद फवाद चौधरी साहब भी वहां पे खड़े हुए। उन्होंने कहा देखें मैंने तो इलेक्शन कमीशन को अपना रवैया ठीक करने की बात की है। फिर उन्होंने कहा कि मैं सुप्रीम कोर्ट का से वकील हूं, जिस तरह से यहाँ मुझे हथकड़ियां लगा के लाया गया है, जिस तरह से बाहर ये सैकड़ों की तादाद में पुलिस एहलकार खड़े किए गए, ये कोई अच्छी चीज नहीं है। फिर एक बात हुई जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वकील ने बात करना शुरू की और उनका देखे जी इन्होंने कहा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो मुंशी है, तो उसके ऊपर उन्होंने कहा जी मैं अपनी इस बात के ऊपर अब भी कायम हूं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन एक मुंशी की हैसियत ही रखता है। और वो इस अपने बयान के ऊपर अदालत के अंदर भी डट गए, जिसका मतलब है बाकी सारी बातें ठीक है, और लेकिन ये चीज जो है वो उन्होंने बाकी माने से इनकार किया। अब वहां पे पुलिस ने 8 रोज का रिमांड मांगा, लेकिन उनके वकला ने उसकी मुखालिफत की, जिसके बाद 8 की बजाय 2 दिन का रिमांड दिया गया। सूरत हाल ये है कि फवाद चौधरी साहब ने कहा देखें मुझे गिरफ्तार किसने किया है या पिछले 24 घंटों में मेरे से तफ्तीश क्या हुई है, कि तफ्तीशी अफसर का इससे क्या ताल्लुक है। आप तफ्तीशी अफसर को पूछें मेरे घर के गेट का रंग क्या है, जिससे आपको अंदाजा हो जाएगा तफ्तीशी का अफसर में इस पूरे केस के अंदर किरदार क्या है। हमें जिससे अंदाजा ये होता है कि ये सारा कुछ जो है वो बिल्कुल और तरह की सूरत हाल के अंदर नजर आता है।
اب نوید خان جو ڈیوٹی میجسٹریٹ تھے انہوں نے فیصلہ تو سنا دیا ہے، لیکن کچھ دلچسپ چیزیں یہاں دیکھنے کو ملی جو میں آپ کے سامنے بتانا چاہتا ہوں۔ ایک تو فواد چوہدری صاحب کی اہلیہ وہاں پہ پہنچی ہوئی تھی، صرف فواد چوہدری صاحب کی اہلیہ نہیں ہے بلکہ وہاں پہ زلفی بخاری صاحب موجود تھے، مراد سعید صاحب موجود تھے، حماد اظہر موجود تھے، علی نواز آباد تھے، یہ سب سولیڈیرٹی کے اوپر پہنچے ہوئے تھے۔ پاکستان تحریک انصاف اس چیز کو بالکل بھی لائٹ لینے کو تیار نہیں ہے اور وہ مکمل طور پہ اس چیز کو اپنا ایک جو رد عمل ہے وہ دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اب عدالت سے بھی یہ سوال پوچھا گیا تھا کہ آپ یہ بتائیے کہ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ کچھ برآمد کرنا ہے تو کیا برآمد کرنا ہے جس کی بنیاد کے اوپر ان کو ریمانڈ چاہیے؟ تو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ کہا جی فواد چوہدری نے اپنی تقریر سے عوام کو بغاوت پر اکسانے کی کوشش کی ہے، حالانکہ ان کو یہ بتانا چاہیے کہ جو آپ کی حرکتیں ہیں، جس طرح سے آپ نے اسلام آباد کا الیکشن ملتوی کیا ہے، جس طرح سے آپ نے کراچی کا الیکشن کروایا، ذرا عوام میں الیکشن کمیشن کو اگر موقع ملے نا، عوام میں جا کے دیکھیں کہ آپ کے بارے میں لوگ کیا کہہ رہے ہیں اور آپ کی وہاں پہ پوزیشن کیا ہے۔ یہ صرف فواد چوہدری نہیں، پوری قوم سے آپ پوچھیں گے تو آپ کو اس وقت اندازہ ہو جائے گا۔ اب عدالتوں کی کیا ہی کہنے، کل سارا دن ہمیں ہائی کورٹ کے اندر یہ معلوم ہوا کہ کو بڑا انصاف ملنے والا ہے، اور انصاف کیا ملنا ہے کہ جو وہاں پہ جسٹس صاحب تھے تو انہوں نے یہ بتایا کہ بلائیں جی آئی جی صاحب کو، بلائیں جی، انہوں نے کہا کہ اسلام آباد کے آئی جی کو۔ بعد میں بریک کے بعد جج صاحب کو خیال یہ آیا کہ نہیں جی نہیں، وہ کیا کہتے ہیں یہ تو درخواست قابل سماعت نہیں ہے، یہ تو ہماری جورسڈکشن نہیں ہے، تو اسلام آباد ہائی کورٹ کیا۔ اگر یہ مسئلہ تھا تو آپ نے 1:30 بجے سماعت کیسے کی، آپ نے 3 بجے سماعت کیسے کی، آپ نے چوتھی سماعت کے اوپر جا کے آپ کو ریئلائز ہوا کہ آپ کی جورسڈکشن نہیں ہے؟ یہ اس ملک کے لوگوں کو اس طرح سے آپ یہ کرنے کی، لوگوں کو پتہ ہے پھر وہ جس بنیاد کے اوپر فواد چوہدری کو اصل سزا دی جا رہی ہے، جس میں اس نے کہا تھا کہ اس ملک کے اندر 6 جرنیل ہیں اور 5 جج ہیں جو اس ملک کو چلاتے ہیں، باقی سارے کے سارے پیادے ہیں۔ اور جیسے ہی بریک آئی تو لاہور ہائی کورٹ کا سارا غصہ جو ہے وہ بالکل ٹھنڈا ہو گیا اور انہوں نے ان کی جو درخواست ہے اس کو خارج کر دیا۔ اور عدالتوں کے کیا کہنے، ذرا میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آپ کے میرے جو ٹیکس میں سے، ہمارے فنڈ میں سے اقتصادی رابطہ کمیٹی نے سپریم کورٹ کی بلڈنگ کی مرمت کے لیے 85 کروڑ روپے اضافی فنڈز کی منظوری دے دی ہے، یعنی 85 کروڑ روپیہ لگے گا ان عمارتوں کے اوپر جہاں پہ انصاف ملتا ہے یا نہیں ملتا۔ لیکن چلیے، پہلے توہین عدالت ہوتی تھی، پھر ہمارے ملک میں کچھ حساس ادارے ہیں وہ بڑے حساس ہیں۔ اب مصطفیٰ نواز کھوکھر جو پہنچے ہوئے تھے وہاں پہ فواد چوہدری کے ساتھ سولیڈیرٹی کا اظہار کرنے کے لیے، انہوں نے بھی کہا کہ کیا الیکشن کمیشن کو بھی اب حساس اداروں کے اندر گنا جائے گا کہ جہاں پہ کسی بھی حوالے سے اگر کوئی بات ہو تو پتہ چلے کہ نہیں جی ان کے اوپر بھی تنقید نہیں کرنی۔ اب میں آپ کو ایک چیز جو اور بتانا چاہتا ہوں وہ عمران خان کا خطاب ہے۔ عمران خان نے خطاب کیا اور عمران خان نے کہا دیکھیں ان کا اگر خیال ہے کہ میں ڈر جاؤں گا یا میں شکست تسلیم کر لوں گا، بالکل بھی نہیں، میں آخری سانس آخری بال تک لڑوں گا اور میں ان کا مقابلہ کروں گا۔ پھر چونکہ گرفتاری کا معاملہ ہے تو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین نے کہا کہ یہ ان کا خیال ہے کہ وہ جیل میں ڈال دیں گے، جیل سے کوئی خوف نہیں ہے، مجھے ڈال دیں جیل میں۔ انہوں نے کہا صرف جیل میں، کس کو جیل میں آپ بند کریں گے؟ لیکن حکومت بہت جلدی اس چیز کے اوپر گھبرا گئی ہے اور رات کو جو خواجہ آصف ہے انہوں نے شاہزیب کے شو میں بیٹھ کے کہا جی ہمارا عمران خان کو گرفتار کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ کچھ خبریں ایسی آئی کہ جہاں پہ مشاورت ہوئی کہ عمران خان کو گرفتار کیا جائے یا نہ کیا جائے تو وہاں پہ یہ فیصلہ ہوا کہ فی الحال عمران خان کو گرفتار کرنا پاؤں کے اوپر کلہاڑی مارنے والی بات ہوگی۔ اور یہ جو فواد چوہدری صاحب والی گرفتاری ہوئی ہے یہ بھی ٹیسٹر لگایا گیا ہے، یہ بھی عوام کا رد عمل چیک کیا گیا ہے کہ عوام کیا کہتے ہیں۔ میں آپ کو صرف ایک مثال دینا چاہتا ہوں کہ وہ جو زرداری صاحب کا بچہ ہے وہ رات کو وزیر اعظم ہاؤس گیا ہوا تھا، اس کی شہباز شریف صاحب سے ملاقات ہوئی ہے اور صرف بچے کی ملاقات نہیں ہوئی بلکہ جس نے کہا تھا یہ میرا بچہ ہے زرداری کی ملاقات وزیر اعظم ہاؤس کے اندر شہباز شریف سے ہوئی ہے، جس سے آپ کو اندازہ لگتا ہے کہ بہت کچھ چل رہا ہے۔ معلوم نہیں ہے کہ شہباز شریف سے محسن نقوی ملنے کیوں گئے یا کیا بات ہوئی یا کس معاملے کے اوپر بات چیت کی ہے، یہ ایک الگ بات ہے۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف کی اپنی چیزوں کو ذرا سیٹ کر رہی ہے اور رات کو جو پاکستان تحریک انصاف کے وائس چیئرمین ہیں قریشی صاحب، انہوں نے کہا میں بحیثیت وائس چیئرمین پی ٹی آئی تمام سینیٹر، سابق ممبران قومی اسمبلی، سابق ممبران صوبائی اسمبلی،
पार्टी वर्कर्स और सपोर्टर्स को हिदायत करता हूं कि फिल फौर जमान पार्क पहुंचे। इन बुज़दिलों को चेयरमैन इमरान खान तक पहुंचने के लिए हम सबसे गुजर कर जाना होगा, लेकिन हुकूमत ने रात को तहरीक इंसाफ के इस कॉल के बावजूद कह दिया कि हम गिरफ्तार उनको करने का कोई इरादा नहीं रखते। दूसरी जानिब एक और जो मामला है वो सिक्योरिटी का है, और इमरान खान की जो रिहाइशगाह है जमान पार्क वाली, उसके ऊपर जो तैनात सिक्योरिटी है, हुकूमत ने उसका असर नौ जायजा लेने का फैसला किया है। बताया गया है कि साबिक जो वजीर आजम है उनकी रिहाइशगाह के ऊपर 500 से ज्यादा एहलकार तैनात हैं, तो इसलिए इस मामले को डिस्ट्रिक्ट और जो सूबाई इंटेलिजेंस कमेटी का मामला है उसके सामने रखा जाएगा, और इन कमेटियों के नुमाइंदे इमरान खान को थ्रेट की निशानदेही करेंगे और उस हवाले से सिक्योरिटी का तयन किया जाएगा। नहीं, बिल्कुल इमरान खान को कोई खतरा नहीं है, ना ही आज तक इमरान खान के ऊपर कोई हमला हुआ है, तो आप ये सिक्योरिटी बिल्कुल हटा लें। आपको क्या जरूरत है, आज सारी ले जाइए, कोई बिलावल हाउस लगा दीजिए, कुछ जो है वो यहाँ पे शरीफ खानदान के ऊपर लगा लीजिए। हाँ, लेकिन एक बात मैं और आपको बताना चाहता हूँ कि चौधरी परवेज इलाही का और इमरान खान का भी टेलीफोनिक राब्ता हुआ। सारी बात है वो इवॉल्विंग सिचुएशन के ऊपर बात कर रहे हैं, और इमरान खान ने फिर जजेस को कहा है कि हमारी नजरें आपके ऊपर हैं, कौम आपकी तरफ देख रही है। अब मालूम नहीं है कि इस सारी सूरत हाल के दौरान क्या उस चीज को वो कर सकते हैं या उसका क्या वो हासिल करना चाहते हैं। तो ये अब तक की अपडेट थी। अब तक बहुत सा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।